अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ है। मैं गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज में एजुकेशन का सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाता हूँ। आज की मेरी वीडियो उन तलबा के लिए है जो बीएड करने के बारे में सोच रहे हैं या बीएड की डिग्री हासिल करना चाहते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको मुख्तलिफ बीएड के हवाले से मुख्तलिफ सवालों के जवाब दूँगा जो अक्सर बच्चों के जहन में जिनके बारे में बहुत सी परेशानी और कन्फ्यूजन रहती है, जिनमें हमारा ये मुख्तलिफ सवालात जो है जिनमें बीएड से क्या मुराद है, नंबर 2 बीएड और बीएस एजुकेशन में क्या फ़र्क है, बीएड की डिग्री का दुरानिया क्या होता है और बीएड डिग्री का स्कोप क्या है, क्या ये डिग्री सिर्फ टीचिंग के लिए इस्तेमाल होती है, इसी तरह से बीएड की डिग्री कहाँ से करनी चाहिए और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में बीएड की फ़ीस क्या है। मैं कोशिश करूंगा इन तमाम सवालों के जवाब आपको बेहतर तरीके से दे सकूं, इसलिए वीडियो पूरी शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा। सबसे पहला सवाल है बीएड से क्या मुराद है। तो बीएड से मुराद होता है बैचलर ऑफ एजुकेशन। ये एक प्रोफेशनल डिग्री है। प्रोफेशनल डिग्री से मुराद ये होता है कि ये ऐसी डिग्री जिसको हासिल करने के बाद हम किसी शोबे को या किसी पेशे को इख्तियार कर सकें। तो बीएड की डिग्री के अंदर बच्चों को ये सिखाया जाता है कि स्टूडेंट्स जो होते हैं क्लास के, उनको कैसे समझाना है, क्लास को कैसे हैंडल करना है, लेसन प्लानिंग कैसे होती है। ये तो टीचिंग के हवाले से हो गया कि बीएड में टीचिंग के हवाले से क्या क्या सिखाया जाता है। इसके अलावा बीएड में निसाब साजी, टेस्ट को कैसे बनाया जाता है, टेस्ट के अंदर जो सवालात होते हैं उनकी कितनी इकसाम होती हैं, इसी तरह से तालीमी इदारे को चलाना, शोबा तालीम में इंतज़ामी अफसर वगैरह कैसे बना जा सकता है और तालीमी इदारे को कैसे चलाया जा सकता है, ये सब कुछ आपको बीएड में सिखाया जाता है। तो इससे ये बात पता चलती है कि बीएड का जो मेन डिग्री का जो मकसद है वो टीचिंग से मुतल्लिक़ है, लेकिन इसके अलावा आप और भी मुख्तलिफ शोबों में इस डिग्री को इस्तेमाल कर सकते हैं। असल में ये जो बीएड की डिग्री है ये आपको स्टूडेंट से टीचर बनाती है। अगला हमारा सवाल है कि बीएड और बीएस एजुकेशन में क्या फ़र्क है। तो ये दो मुख्तलिफ डिग्री हैं। ये आपके सामने एक टेबल में एक चार्ट में मैं आपको इन दोनों के दरमियान फ़र्क नज़र आपको आ रहा होगा। जैसे कि लिखा हुआ है नेचर। बीएड की जो डिग्री होती है ये एकेडमिक डिग्री भी शुमार हो सकती है और ये एक प्रोफेशनल ट्रेनिंग के तौर पर भी इसको लिया जाता है, जबकि बीएस की जो डिग्री है ये एक फुल एकेडमिक डिग्री होती है। दूसरा पॉइंट जो है वो है कब करते हैं। बीएड की डिग्री आम तौर पर इंटर के बाद भी हो सकती है, ग्रेजुएशन के बाद भी हो सकती है और इसी तरह से मास्टर के बाद भी हो सकती है, जबकि बीएस एजुकेशन की डिग्री जो है ये इंटर के बाद होती है। अगला पॉइंट है कि फोकस किस पे होता है। बीएड डिग्री का फोकस जो है वो ज़्यादातर टीचिंग स्किल्स पर होता है, जबकि बीएस एजुकेशन डिग्री का जो फोकस होता है वो ज़्यादातर एजुकेशन थ्योरी पर और रिसर्च पर इसका फोकस होता है। अगला पॉइंट है कि इनका ड्यूरेशन कितना होता है। बीएड डिग्री जो होती है उसका ड्यूरेशन मुख्तलिफ हो सकता है, जैसा कि ये 1.5 साल की भी हो सकती है, 2.5 साल की भी हो सकती है और 4 साल की डिग्री भी हो सकती है, जबकि बीएस एजुकेशन की डिग्री जो होती है वो सिर्फ 4 साल की होती है। अगला हमारा सवाल है कि बीएड की डिग्री का दुरानिया क्या होता है। तो जिस तरह भी मैंने आपको बताया है कि बीएड की डिग्री जो है वो उसके 3 मुख्तलिफ टाइप्स होती हैं, जिनमें पहली जो टाइप है वो है बीएड 4 साला प्रोग्राम। ये जो डिग्री होती है ये इंटरमीडिएट के बाद होती है, यानी कि एफए एफएससी के बाद होती है। इस डिग्री का दुरानिया 4 साल है। ये फुल डिग्री प्रोग्राम है और ये जो बिगिनर्स होते हैं उनके लिए बेस्ट डिग्री होती है। ये उन तलबा के लिए हो सकती है जो एफए एफएससी के बाद स्टार्ट कर रहे होते हैं इस प्रोफेशन की तरफ या इस शोबे की तरफ आना चाहते हैं। इसी तरह से दूसरी जो टाइप होती है वो होती है बीएड 2.5 साल की। ये बीए बीएससी के बाद कराई जाती है। इसका दुरानिया 2.5 ईयर्स यानी कि 2.5 साल का होता है। ये एक ब्रिजिंग डिग्री होती है, लेकिन ये प्रोग्राम अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता जा रहा है। उसकी वजह ये है कि जैसा कि आपको पता होगा कि बीए बीएससी की डिग्री की जगह पर अब जो है वो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी जो है वो बीएस प्रोग्राम जो ऑफ़र कर रहे हैं, इसलिए इस किस्म की जो बीएड की डिग्री है ये आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही है। तीसरी जो किस्म होती है वो होती है बीएड 1.5 साल की। ये डिग्री जो होती है बीएस के बाद एमए एमएससी के बाद कराई जाती है। यानी अगर आपने किसी भी सब्जेक्ट के अंदर आपने बीएस किया हुआ है या एमए एमएससी की हुई है, उसके बाद अगर आप टीचिंग शोबे में या इसी तरह के शोबे तालीम में अगर आप आना चाहते हैं
تو اس کے لیے آپ بی ایڈ اگر کرنا چاہیں تو یہ ڈگری 1.5 سال میں آپ کو کروائی جاتی ہے۔ یہ سب سے پاپولر ڈگری ہے، اور اگر آپ پہلے سے گریجویٹ ہیں تو یہ آپ کے لیے سب سے بہترین اور بیسٹ آپشن ہے، کیونکہ یہ فاسٹسٹ روٹ ہوتا ہے، آپ جو ہے وہ شعبہ تعلیم میں آ سکتے ہیں۔ اب اگلا ہمارا سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ یہ جو بی ایڈ بچے کرتے ہیں اس کا سکوپ کیا ہے، کیا یہ صرف ٹیچنگ کے لیے استعمال ہوتی ہے؟ تو ابھی جس طرح میں نے آپ کو پہلے سٹارٹ میں تھوڑی سی ہنٹ دی تھی کہ یہ صرف ٹیچنگ کے لیے، ایک مسکنسیپشن ہے کہ بی ایڈ کر کے بچے صرف ٹیچنگ کر سکتے ہیں، کیونکہ بی ایڈ کرنے کے بعد آپ مختلف شعبوں میں جا سکتے ہیں، جیسا کہ آپ جو صوبائی ٹیکسٹ بک بورڈ ہوتے ہیں وہاں پر آپ نصاب سازی میں کا حصہ لے سکتے ہیں، آپ جو مختلف قسم کی جو ایجنسیز ہوتی ہیں یا آرگنائزیشنز ہوتی ہیں یا آپ کے جو تعلیمی بورڈز ہوتے ہیں وہاں پر آپ ٹیسٹ کو بنا سکتے ہیں، پیپرز کو بنا سکتے ہیں، کسی آپ تعلیمی ادارے کو چلا سکتے ہیں ایز اے ہیڈ یا ایز اے پرنسپل۔ شعبہ تعلیم میں آپ انتظامی افسر کے طور پہ بھی کام کر سکتے ہیں، جیسے کہ سی ای او، ڈی ای او اور اے ای او۔ شعبہ تعلیم میں جتنے بھی افسران ہوتے ہیں ان کے پاس بی ایڈ کی ڈگری ہونا لازمی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ بیرون ملک ٹیچنگ میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں، اور اسکالرشپس کے مواقع بھی آپ کو ملتے ہیں، اور اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے، یعنی کہ آپ اگر بی ایڈ کے بعد آپ ایم ایس کر سکتے ہیں، پی ایچ ڈی بھی کر سکتے ہیں، اور اسی طرح سے اگر آپ اعلیٰ تعلیم آپ نے حاصل کر لی تو اس کے بعد آپ یونیورسٹیز میں بھی تعلیم و تحقیق کے شعبوں سے وابستہ ہو سکتے ہیں۔ اگلا سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ بی ایڈ کی ڈگری کہاں سے کرنی چاہیے؟ ویسے تو بی ایڈ کی ڈگری جو ہے یہ ریگولر بھی ہو سکتی ہے اور پرائیویٹ بھی ہو سکتی ہے، اور یہ ڈگری تقریباً تمام یونیورسٹیز میں آفر کی جاتی ہے۔ اگر آپ گھر بیٹھ کے اس ڈگری کو حاصل کرنا چاہیں تو آپ گھر بیٹھ کے بھی اس ڈگری کو حاصل کر سکتے ہیں۔ مختلف یونیورسٹیز جن میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اور ورچوئل یونیورسٹی وغیرہ جو یونیورسٹیز ہیں یہ آپ کو گھر بیٹھ کر اس ڈگری کو آفر کرتی ہیں۔ اگلا سوال ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں بی ایڈ کی فیس کیا ہے؟ تو ورچوئل یونیورسٹی اور علامہ اقبال کے مقابلے میں اگر آپ مجھ سے میری ذاتی رائے لیں تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں زیادہ بہتر رہتا ہے بندہ، کیونکہ اس میں آپ کے ساتھ اور بچے بھی گروپ کی صورت میں پیر لرننگ آپ کی ہو جاتی ہے، جبکہ ورچوئل یونیورسٹی میں سمپلی آپ نے جو ہے نا اکیلا یا انڈیویجول آپ نے زیادہ آپ کی ایفرٹس میں ہوتی ہیں۔ تو بی ایڈ میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں بی ایڈ کی فیس کیا ہے؟ تو جیسا کہ ہمیں ابھی تک یہی بات سمجھ آئی ہے کہ بی ایڈ کی ڈگری 3 طرح کی ہوتی ہے، اس لیے اس کی فیس بھی مختلف ہوتی ہے۔ اس کی فیس 20,000 سے لے کر 35,000 تک ہو سکتی ہے، اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں اس کے 2 دفعہ داخلے جو ہیں وہ داخلے اوپن ہوتے ہیں، یعنی کہ بہار میں اور خزاں کے موسم میں۔ تو یہ آپ کو آج میں نے بی ایڈ کے حوالے سے تھوڑی سی جو بنیادی معلومات ہیں وہ آپ کو دی ہیں۔ ہم اسی سیریز کے اندر اب آگے بی ایڈ کے حوالے سے اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے حوالے سے بی ایڈ کی جتنی بھی معلومات ہوں گی وہ میں آپ کو اسی سیریز میں ابھی ویڈیوز بنا کے دیتا رہوں گا، جن میں آپ کو میں یہ بتاؤں گا کہ سی ایم ایس پورٹل کیا ہوتا ہے، ایل ایم ایس پورٹل کیا ہوتا ہے، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی پیپر پیٹرن چینج ہو رہے ہیں وہ نئے پیپر پیٹرن کیسے ہوں گے، ان کی اسائنمنٹس کیسے کی جاتی ہیں، ان کے کوئزز کیسے کی جاتے ہیں۔ تو ہم اس سیریز کے اندر تمام بی ایڈ سے متعلقہ جتنے بھی مٹیریل ہوگا، ٹیچنگ پریکٹس کیسے کی جاتی ہے، ٹیچنگ پریکٹس کی کتنی اقسام ہوتی ہیں، ان میں پورٹ فولیو کیسے بنائے جاتے ہیں، پروفائل کیسے بنائی جاتی ہیں ٹیچنگ پریکٹس میں، وہ آپ کو آسان طریقے سے یہ میں چیزیں بتاؤں گا۔ اس لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو بی ایڈ سے اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے حوالے سے جو معلومات ہیں وہ پر وقت ملتی رہیں۔ شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔